बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं बैठी अपने पिछली वीडियोस के कमेंट्स को पढ़ रही और मैंने नोट किया कि मेरी बहुत ज़्यादा बहनें औलाद की हाजत रखती हैं, औलाद के लिए परेशान हैं। उनकी शादियों को काफ़ी अरसा हो चुका है, सालों से वो अल्लाह ताला से औलाद के लिए दुआ कर रही हैं, लेकिन अल्लाह की ज़ात ने अभी तक उन्हें औलाद की नेमत से नहीं नवाजा। तो मैंने सोचा कि अपनी उन सिस्टर के साथ एक ऐसा वजीफ़ा शेयर करती हूँ जिससे इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात आप सबको भी औलाद की नेमत से नवाजेंगी। अल्लाह की ज़ात आप सब की भी दुआओं को कबूल करेंगी। जो मेरी बहनें बेटों की हाजत रखती हैं, अल्लाह ताला उन्हें बेटों से नवाजेंगे, और जो मेरी बहनें बेटियों की हाजत रखती हैं, अल्लाह पाक उन्हें बेटियों से नवाजेंगे। और जो मेरी बहनें जुड़वा बच्चों की हाजत रखती हैं, अल्लाह पाक इंशाअल्लाह इन सूरा की बरकत से आपको जुड़वा बेटों से नवाजेंगी। बस आपने यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ, इस्तिकामत के साथ, सब्र के साथ इनको पढ़ते रहना है और मायूस नहीं होना। जब हम मायूस हो जाते हैं, अल्लाह की ज़ात की रहमत से ना उम्मीद हो जाते हैं, अल्लाह ताला से मांगना छोड़ देते हैं, और कुछ मेरे बहन भाई तो ऐसा महसूस करने लग जाते हैं कि हम थक चुके हैं अल्लाह ताला से मांग मांग के, इलाज करवा करवा के। तो आपने ऐसा नहीं करना। यही असल वो चीजें हैं जो हमारी दुआओं की कबूलियत में रुकावट बन रही हैं। अगर अल्लाह की ज़ात अभी तक आपको नहीं नवाज रही तो इसमें भी कोई अल्लाह की ज़ात की बेहतरी है। और इसे रिलेटेड ही एक हदीस आती है जिसका मफहूम कुछ यूं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन का मामला बड़ा अजीब है, इसका हर काम इसके लिए भलाई ही भलाई है, और ये सिर्फ मोमिन ही के लिए है। अगर उसे कोई खुशी मिले तो शुक्र करता है और ये इसके लिए बेहतर है, और अगर कोई तकलीफ पहुंचे तो सब्र करता है और ये भी इसके लिए बेहतर है। तो इस हदीस पे अगर गौर किया जाए तो हमें दोनों मामलात में किस तरह रहना है उसके बारे में बता दिया गया है। लेकिन हम मायूस हो जाते हैं, अल्लाह ताला से नाउमीद हो जाते हैं, सब्र तो हम बिल्कुल नहीं करते। अब हमें ये बात समझनी है कि अगर अल्लाह ताला ने हमें अभी तक औलाद की नेमत से महरूम रखा है तो इसमें अल्लाह ताला की कोई हमारे लिए बेहतरी है। ये कोई अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए सजा नहीं है, ये हमारे लिए एक आजमाइश है। अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए एक टेस्ट है, और इस टेस्ट को हमने किस तरह पास करना है, हमने सब्र के साथ, तवक्कुल के साथ इस टेस्ट को पास करना है, इसमें कामयाब होना है। और जब आप इस टेस्ट में कामयाब हो जाएंगे तो यकीन करें कि आपकी जिंदगियों में ऐसे ऐसे मोजज़ात होंगे कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। आज का पावरफुल वजीफा सूरह मोहम्मद और सूरह मरियम के ऊपर है। सूरह मोहम्मद की इतनी ज्यादा मिरेकल स्टोरीज है, हमारी इतनी ज्यादा बहनों को सूरह मोहम्मद पढ़ने से फायदा हुआ है। अल्लाह ताला ने उन्हें औलाद की खुशखबरी दे दी, जुड़वा बच्चों की खुशखबरी दे दी। मेरी अपनी सिस्टर को अल्लाह ताला ने इस सूरह की बरकत से जुड़वा बच्चों की खुशखबरी से नवाजा। सूरह मोहम्मद हमें ईमान और कुफर के दरमियान जद्दोजहद और अल्लाह की राह में जिहाद करने का हुक्म देती है। लेकिन क्या आपने सोचा है कि सिर्फ जिहाद मैदान जंग तक महदूद है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक ऐसी औरत जिसको अल्लाह ताला ने अभी तक औलाद की नेमत से नहीं नवाजा, वो 5 साल से अल्लाह ताला से मांग रही है या फिर 10 साल से मांग रही है, तो वो अपने नफ्स के साथ जिहाद करती है कि अल्लाह से एक तवक्कुल के साथ, यकीन के साथ मांग रही है, मायूस नहीं हो रही, अपने अंदर की बेचैनी के खिलाफ लड़ रही है, अपने नफ्स के ऊपर कंट्रोल कर रही है और हर तरह के मनफी ख्यालात के खिलाफ लड़ रही है। तो ये सब भी तो जद्दोजहद ही है ना। तो अल्लाह ताला का खुद इस सूरा के स्टार्टिंग में हमसे वादा है कि जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अमले सालिह किया तो अल्लाह की ज़ात उनके हालात को दुरुस्त फरमा देगी। तो फिर कैसे मुमकिन है कि अल्लाह की ज़ात अपने वादे को पूरा ना करे? तो जब आप इस सूरा को पढ़ते हो तो इस सूरा की बरकत से अल्लाह ताला आपके दिलो दिमाग को सुकून से भर देते हैं, आपके लिए रिस्क के दरवाजे खोल देते हैं। और जो मेरी बहनें औलाद के लिए परेशान है, औलाद की हाजत रखती हैं, अल्लाह ताला उनकी खाली झोलियों को भर देते हैं, उनके लिए ऐसे मोजज़ात कर देते हैं कि वो खुद हैरान हो जाते हैं। तो इस सूरा को मुसलसल पढ़ने से आपके अंदर इस्तिकामत पैदा होती है। जिस तरह सूरह मोहम्मद हमें इस्तिकामत सिखाती है, इसी तरह सूरह मरियम हमें उम्मीद की किरण दिखाती है। और जरा गौर करें कि ये सूरा अपने नाम से ही हमें एक पैगाम देती है। हमारे सामने हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की अजमत, उनकी पाकीज़गी है, और जिस तरह अल्लाह ताला ने हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को बगैर किसी ज़ाहिरी वसाइल के उन्हें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से नवाजा, तो इंशाअल्लाह वही रब आपको भी औलाद की नेमत से नवाजेगा। अल्लाह की ज़ात के बस कुन कहने की देर है, और मेरी उन तमाम बहनों की खाली झोलियाँ भर जानी है जो औलाद की हाजत रखती हैं। इस सूरा में सिर्फ हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की औलाद का मौजज़ा ही नहीं आता, बल्कि हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की औलाद का मौजज़ा भी आता है। इस सूरा में ही अल्लाह ताला ने उस दुआ का जिक्र किया है जो हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से की, और अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल कर ली, और उनकी दुआ के
کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے انہیں حضرت یحییٰ علیہ السلام سے نوازا۔ تو وہ ذات جو حضرت زکریا علیہ السلام کو بڑھاپے میں اولاد کی نعمت سے نواز سکتی ہے، کیا وہ ذات آپ کو اولاد نہیں عطا کر سکتی؟ صرف ہمارے مانگنے میں کمی ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ نہیں رہے ہوتے۔ اگر آپ 20 سالوں سے پریشان ہیں، اولاد کی حاجت رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ابھی تک اولاد کی نعمت سے نہیں نوازا، تو اس کو اپنے لیے کوئی سزا نہ سمجھے، اس کو اپنے لیے ایک ٹیسٹ سمجھے، اس کو اپنے اوپر اللہ کی ایک آزمائش سمجھے، جس کو آپ نے صبر کے ساتھ، توکل کے ساتھ اس آزمائش میں کامیاب ہونا ہے اور اللہ تعالیٰ سے مانگنا نہیں چھوڑنا۔ میں کہتی ہوں کہ اس آزمائش میں آپ اپنے اذکار کو ڈبل اور ٹرپل کر دیں، ہر ٹائم بس اللہ سے مانگتے رہیں، چاہے آپ لیٹے ہوئے ہیں، چاہے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے آپ چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، آپ ٹریول کر رہے ہیں، آپ صرف اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں اور پھر دیکھیں آپ کی زندگیوں میں کس طرح معجزات ہوتے ہیں۔ اور اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ آپ نے ان 2 سورہ کو پڑھنا کس طرح ہے۔ تو آپ نے آج سے ہی منت مان لینی ہے، آپ نے نیت کر لینی ہے کہ آپ اگلے 11 دن کے لیے ڈیلی 11 بار سورہ محمد اور 11 بار ہی آپ سورہ مریم کی تلاوت کریں گے۔ آپ نے اس منت کو فجر میں، عشاء میں یا پھر تہجد میں ماننا ہے۔ اگر آپ اپنی حاجات کے لیے، اپنی ایسی دعاؤں کے لیے جو کافی عرصے سے آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، ان کے لیے آپ تہجد نہیں پڑھے، تو آپ اپنی دعاؤں کے ساتھ ہی سنسیئر نہیں ہو، آپ کو وہ چیز چاہیے ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ اس ٹائم پہ نہیں اٹھ رہے جس ٹائم پہ خود اللہ کے ساتھ آپ کو پکار رہی ہیں کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا ہے کہ میں اسے عطا کروں، جس ٹائم میں گارنٹی ہے کہ آپ کی دعائیں فی الفور قبول ہوں گی، فوراً آپ کو عطا کیا جائے گا۔ تو اگر آپ اس ٹائم میں ہی اٹھ کے اللہ تعالیٰ سے نہیں مانگ رہے، تو پھر کیسے آپ اپنی حاجات کے لیے، اپنی دعاؤں کے لیے سنسیئر ہو سکتے ہو؟ کیسے آپ اس چیز کے لیے سنسیئر ہو سکتے جو آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہو؟ تو آپ نے ان تینوں ٹائمز میں سے جس ٹائم آپ کو ایزی ہے، اس ٹائم میں آپ نے منت مان لینی ہے اور اسی ٹائم سے آپ نے ان سورہ کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے۔ پڑھنے کا طریقہ بالکل سیم ہے کہ آپ نے جب بھی کسی بھی سورہ کی تلاوت کرنی ہے تو آپ نے اول آخر میں 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اگر آپ ایک سیٹنگ میں بیٹھ کے سورہ محمد کی تلاوت کر رہے ہیں، 3 بار پڑھ رہے ہیں، تو آپ نے 3 بار ہی سورہ مریم کو پڑھنا ہے۔ اور جب بھی آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے دعا لازمی کرنی ہے، اور دعا آپ نے اس طرح کرنی ہے کہ اے رب، جس طرح تو نے حضرت مریم علیہ السلام کو بغیر کسی ظاہری وسیلے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام عطا کیا، جس طرح تو نے حضرت زکریا علیہ السلام کو بڑھاپے میں حضرت یحییٰ علیہ السلام عطا فرمایا، اسی طرح اللہ مجھ کمزور بندی کو بھی عطا فرما، مجھے بھی اولاد کی نعمت سے نواز دے۔ بے شک تو ہی ہے جو دعاؤں کو سنتا ہے اور قبول کرتا ہے، میری دعاؤں کو بھی قبول کر لے۔ تو اس طرح آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، اور اسی طرح آپ نے جب بھی بیٹھنا ہے، جس سیٹنگ میں بیٹھ کے آپ نے پڑھنا ہے، اس سیٹنگ میں آپ نے درود ابراہیمی کے بعد اور سورہ کو کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ نے دعا لازمی کرنی ہے، اور پھر آپ نے سورہ کو اگین پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے، اور اس طرح آپ نے کرتے کرتے عشاء تک اپنے فگر کو کمپلیٹ کر لینا ہے۔ 11 بار سورہ محمد اور 11 بار ہی سورہ مریم آپ نے 11 دن کے لیے پڑھنی ہے۔ اب خاص طور پہ اس میں جب جمعے کا دن آئے گا تو آپ نے جمعے کے دن ان دونوں فگرز کو انکریز کر دینا ہے۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ اس کو 21 بار پڑھیں، یا پھر آپ اس کو 15 بار پڑھ لیں، یا پھر آپ جتنا اس کو انکریز کر سکتے ہیں، جتنی زیادہ بار پڑھ سکتے ہیں، اتنی زیادہ بار آپ نے پڑھنی ہے۔ اور ان سورہ کے ساتھ ساتھ آپ نے ڈیلی 313 بار درود پاک، آپ اس میں کوئی بھی درود پڑھ سکتے ہیں، اور 1200 ٹائمز آپ نے استغفر اللہ لازمی پڑھنا ہے۔ ان 2 اذکار کو بالکل سکپ نہ کیا کریں، یہ 2 اذکار آپ کی دعاؤں کو قبول کروا دیتے ہیں، آپ کی زندگی میں معجزات کر دیتے ہیں۔ تو آپ ان 2 اذکار کو بھی لازمی ساتھ اپنے وظیفے کے کیا کریں۔ تو اس طرح آپ نے 11 دن کے لیے کرنا ہے، اور پھر آپ سب نے اپنے اپنے ایکسپیرینس میرے ساتھ ضرور شیئر کرنے ہیں۔ اللہ پاک تمام میری بے اولاد بہنوں کو اولاد نورینہ عطا کریں، انہیں نیک اور صالح اولاد عطا کریں، آمین ثم آمین۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ علیشہ ناز، ابو بکر رحمان، حفیظ، ریاض، افرین، اسما کھٹک، زری فاطمہ خاتون، وحیدہ، فریدہ خاتون، شیخ اشرف، آمنہ ملک، محمد، کرن انور، قریشی ماربل، نیدا خان، سنبل، نمرہ، انمول، مشا لطیف، حمیرہ، ہبہ نعمان، حاشر علی، زینب ملک، نواز شیخ، انم فیصل، ماریہ، عائشہ صدیقی، منزال خان، ناظم، سید شاہ رخ، عائشہ علی، عاشق شیخ، اذان علی، ارسلان، تسین بانو، سکندر احمد، اسما، باہو خان۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائے، جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اولاد کی حاجت رکھتی ہیں اللہ پاک انہیں نیک اور صالح اولاد سے نوازیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے۔
دیجیے। آمین سم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔